अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। तो जनाब यहाँ पे आज हम बना रहे थे बर्गर, तो उसके लिए हमें चाहिए थे कबाब। तो कबाबों की तैयारी कर रहे थे। तो ये मैंने दाल को अच्छी तरह वॉश करके तो इसके अंदर डाल दिया था कीमे में। कीमा मैंने पहले बहुत धोया था, फिर इसके अंदर मैंने दाल को डाल दिया था और दाल को डाल के फिर मैंने इसके अंदर सारे मसाले वगैरह डाल के मैंने इसको चूल्हे के ऊपर रख दिया था। तो ये देखें, ये मैंने दालचीनी और ज़ीरा और काली मिर्च, ये खड़े मसाले ले लिए थे। मोटी इलायची, इसको भी मैंने बीच में डालना था, और साथ सुरख मिर्च, हल्दी, नमक और कुटी हुई मिर्च, इसको भी मैंने बीच में डालना था। तो ये मैंने ले लिया था। इनको अब मैं वो उसके अंदर डाल के पतीले के अंदर तो इसको चूल्हे के ऊपर पकने के लिए रख दूंगी। तो ये बहुत ही हमारे मज़े के कबाब बने थे। ये देखें, मैंने इसके अंदर ऐड कर दिए हैं और अब मैं इनको पकने के लिए छोड़ दूंगी। जब तक इनका पानी नहीं खुश्क होगा तो उतनी देर मैं आपको बताती हूँ एक वजीफा। तो ये देखें, ये मैंने प्याज, लहसुन, सब्ज मिर्च और अदरक ये भी ले लिया था। इनको भी मैंने पीस के उसके अंदर डालना था कीमे के अंदर। तो वजीफा ये है कि आपने सुबह फजर की सुनतों में ये वजीफा करना है, और सुबह की सुनते पढ़ के तो फिर आपने सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम अस्तगफिरुल्लाह व बिहम्दिही, ये आपने 101 बार पढ़ना है। ये रिज़्क के लिए है, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपको रिज़्क कहाँ से आ रहा है। ये मेरा आजमाया हुआ है, आप इसको ज़रूर करें। और फिर उसके बाद आपने फ़र्ज़ पढ़ने हैं। पहले आपने दुरूद शरीफ भी पढ़ना है और बाद में भी आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है, और आपने तब तक ये पढ़ना है जब तक आप लोगों के हालात ठीक नहीं हो जाते। ये बहुत ही अच्छा वजीफा है, आप ये ज़रूर करें। तो मैंने भी ये किया, मैं भी ये करती हूँ, बल्कि मैं तो करती हूँ, मेरा तो मामूल है कि मैंने इसको कभी नहीं छोड़ा। तो आप भी ये ज़रूर करें। मैंने कहा था मैं अपनी यूट्यूब फैमिली को भी बताऊंगी कि आप भी ज़रूर करें। तो यहाँ पे हमारा मसाला तैयार हो गया था। अब मैं इसको पीस रही थी कुंडे में डालकर। तो फिर ये देखें, हमारे कबाब भी माशाल्लाह तैयार हो गए थे। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा वजीफा पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो आपने मुझे कमेंट में ज़रूर बताना है इस वजीफे के बारे में। तो अब पहले आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है और फिर 101 बार आपने वो पढ़ना है, सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम अस्तगफिरुल्लाह व बिहम्दिही। आपने 101 बार ये पढ़ना है और फिर आपने दुरूद शरीफ पढ़कर तो फिर आपने बाद में दुआ मांग के फ़र्ज़ पढ़ने हैं। फ़र्ज़ पढ़ के तो फिर आपने जो आपकी तस्बीह वगैरह होंगी वो आपने करनी है। तो यहाँ पे हमारे कबाब माशाल्लाह बिल्कुल तैयार थे। और फिर उसके बाद फिर ये ले लिया था बर्गर बना रहे थे ना, तो ये बर्गर ले लिए थे और ये चीज़ थी और ये मलाई। तो इससे हम इनको रेडी करेंगे। तो मायोनीज, केचप, तो ये चीज़ थी। तो अब हम इसको एक बॉल में डालेंगे। ये हमने बॉल ले लिए, इस बॉल में डालेंगे और बॉल में डाल के तो फिर हम इनको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। ये देखिए, ये पहले हम मायोनीज डालेंगे, फिर क्रीम डालेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त हमारे बर्गर तैयार हुए थे। आप भी ज़रूर बनाना, मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करना। तो फिर इसके अंदर ही मैं थोड़ा सा पानी डाला था, वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा था क्रीम और मायोनीज, तो इसलिए फिर पानी डाला था। तो इसके अंदर फिर कुटी हुई मिर्च भी डाली थी और थोड़ा सा नमक भी डाला था। उससे ना फिर वो जायका टेस्ट अच्छा हो जाता है, टेस्ट बहुत मज़े का हो जाता है। तो आप भी ज़रूर इस तरह बनाना मेरे तरीके से। और फिर ये मैंने बंद गोभी कुछ काट के रखी थी, वो भी मैंने अंदर डाल दी थी इसके अंदर ही। तो इसको अच्छी तरह मैंने मिक्स कर लिया था। देखिए माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त बने थे कबाब। सब बर्गर बहुत ज़्यादा सबको पसंद आए थे, सब ने बहुत शौक से खाए।
تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے یہ تیار ہو گیا۔ تو اب میں وہ کباب فرائی کر لیتی ہوں۔ یہ میں نے انڈا لیا ہے اس کے اندر ٹپ کر کے، تو اب میں ڈالوں گی تیل کے اندر۔ تیل کے اندر ڈال کے تو ان کو ہلکا ہلکا سا فرائی کروں گی۔ تو کباب بھی ہمارے بہت زبردست بنے تھے اور برگر بھی بہت زبردست بنے تھے۔ تو آپ بھی ضرور بنانا، میرے طریقے سے ضرور ٹرائی کرنا، اور آپ نے میرے وظیفے کو بھی ضرور کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی کامیابیاں دیں، اور جو لوگ کامیاب نہیں ہو رہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی کامیاب کرے۔ تو میں ضرور اپنے جب بھی میں ویڈیو اپلوڈ کیا کروں گی میں ایک وظیفہ آپ لوگوں کو لازمی بتایا کروں گی۔ تو یہ میں نے پھر تیار ہو گئے تھے، اب میں برگر تیار کرنے لگی تھی۔ تو یہ دیکھیں میں نے برگر کے اوپر کیچپ ڈال دی تھی۔ تو کیچپ ڈال کے پھر اس کے اوپر میں نے وہ کباب رکھا۔ کباب رکھ کے تو پھر میں نے وہ سلائس لیا تھا، چیز سلائس، وہ میں نے اس کے اوپر رکھا۔ تو اس کے اوپر رکھ کے پھر میں نے بہت ہی زبردست بنے تھے۔ آپ بھی ضرور ٹرائی کرنا، ضرور بنانا، اور مجھے ضرور دعا میں یاد بھی رکھنا اپنی اپی کو۔ یہ دیکھیں ایسے کر کے نا اس کے اوپر سارا پھیلا دیا تھا۔ سب نے بہت پسند آیا۔ آپ اگر ہو سکے تو بنا کے رکھ لیں، جب کوئی مہمان آئے تو اس کو فوراً بنا کے دیا کریں، یا بچوں کو بھی لنچ باکس میں بنا کے دے سکتے ہیں آپ لوگ۔ تو یہ دیکھیں یہ میرا برگر جو ہے یہ بالکل تیار ہو گیا تھا ماشاءاللہ، بہت ہی زبردست بنے تھے۔ یہ اب میں دوسرا برگر تیار کرنے لگی تھی، یہ بھی ویسے ہی۔ تو آپ لوگوں نے ضرور بنانے ہیں اور ضرور ٹرائی کرنے ہیں، اور اپنی اپی کو ضرور دعا میں یاد رکھنا ہے، اور آپ خود بھی بنا کے کھائیں اور اپنی فیملی کو بھی کھلائیں، اور اپنی اپی کو خاص اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اور یہ چیز سلائس یہ اس کے اوپر رکھ کے تو پھر اس کے اوپر وہ جو بند گوبھی والا بنایا ہوا تھا مایونیز والا، وہ اس کے اوپر ڈالا۔ آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے کہ میں آپ کو وظیفہ روز بتایا کروں گی نہیں۔ یہ دیکھیں یہ اس کے اوپر رکھا، پھر اس کے اوپر وہ رکھ دیا دوسرا برگر۔ تو یہ ماشاءاللہ سے ہمارے برگر جو ہے یہ بالکل تیار ہو گئے تھے۔ تو اگر آپ لوگوں میں سے بھی کسی نے بھی کھانے ہیں تو وہ آ سکتے ہیں، آپ کو بھی بنا کے کھلا دیں گے۔ مہمانوں کے لیے تو خاص کر آپ بنا کے رکھیں نا، کباب فریج میں رکھ لیں، جب کوئی مہمان آئے تو بس فوراً نکالا، کباب نکالے اور ان کو فرائی کیا اور فوراً برگر بنا لیا۔ اگر ویسے بھی آپ مہمانوں کو چائے کے ساتھ کباب دیں تو وہ مہمان ویسے بھی بہت پسند کریں گے کہ بندہ جلدی جلدی کباب فرائی کرے اور مہمانوں کو دے اور فارغ۔ تو یہ دیکھیں یہاں پہ ہمارے ماشاءاللہ سے بالکل تیار تھے۔ اللہ حافظ۔